वकला कन्वेंशन हुआ है, उसमें मिलिट्री कोर्ट्स के खिलाफ बड़ी तकारीर हुई हैं वहां पर, तो उसमें एक करारदाद इमरान खान के खिलाफ होनी चाहिए थी कि जब पेशावर हाई कोर्ट ने मिलिट्री कोर्ट्स के तहत दी गई सारी सजाएं खत्म कर दी, तो इमरान खान साहब सुप्रीम कोर्ट में स्टे लेने चले गए एज वजीर आजम कि मिलिट्री कोर्ट्स की सजाएं ठीक हैं और इन सजाओं पर अमल होना चाहिए, और वो मिलिट्री कोर्ट्स के दिफा में चले गए। आज जब तकरीरें की जा रही थी मिलिट्री कोर्ट्स के खिलाफ, तो एक करारदाद इमरान खान के खिलाफ भी पास कर लेते, जिसकी वजह से 400-500 लोग आज भी मिलिट्री कोर्ट के सजा याफ्ता जेलों में मौजूद हैं। ये सिर्फ पीटीआई की सहूलतकारी के लिए वकला कन्वेंशन किया जा रहा था। हमें बाकी लोग अगर वो मिलिट्री कोर्ट्स में सजाए मौत भी हो जाए तो हमें कबूल, सिर्फ पीटीआई वालों की नहीं होनी चाहिए। नहीं नहीं नहीं, मैं आता हूँ इसकी तरफ। मतलब बुखारी साहब को जरा, बुखारी साहब प्लीज गो अहेड जी। देखिए, मसला ये है कि मुजम्मिल से थोड़ा सा इख्तिलाफ भी करूंगा, इत्तेफाक भी करूंगा। नवाज शरीफ की वापसी इंडिस्पेंसिबल है मुस्लिम लीग नवाज के लिए, क्योंकि आपने एक हाइप क्रिएट की, मरियम नवाज को चीफ ऑर्गेनाइजर बनाया कि जी ये गैल्वनाइज कर सकती हैं अवामुन्नास को। यस, उन्होंने शुरू में किया, लेकिन बाद में वो खत्म हो गया उनका सहर, और वो उसका नताइज आपने देख ली है। मतलब वो जलसों से, चलिए इलेक्शन को छोड़ दीजिए, जलसों में भी हमें वो वाली सूरत हाल नजर नहीं आई जो मरियम नवाज के पहले जलसों में होती थी। उसके बाद चलिए हम ये जो प्रोविंशियल या नेशनल असेंबली के इलेक्शंस की बात नहीं करते, हम कश्मीर की और जीबी की बात कर लेते हैं। वहां पे कितना जोर लगाया, लेकिन क्या रिजल्ट आया वो भी उस तरह नहीं साबित हुआ। अब मसला ये है कि जो पीछे कितने नामवर लीडर हैं मुस्लिम लीग नवाज के पास, वाकई में अगर इलेक्शन का उन्हें इतना ही यकीन है तो वो अपनी कैंपेन, तो राना सनाउल्लाह इधर हैं, प्रेसिडेंट पंजाब हैं, ख्वाजा आसिफ इधर हैं, सरदार अय्याज सादिक इधर हैं, एहसन इकबाल इधर हैं, और बड़े एक लंबी लिस्ट है उनके पास तो पंजाब में, और खसूसी तौर पे जीटी रोड वाले पंजाब में उनके पास लीडर्स की कमी नहीं है। नवाज शरीफ को क्यों वापस आना चाहिए? इसलिए कि इस वक्त पीएमएलएन जो है वो अपनी ग्राउंड जो है तकरीबन लूज किए बैठी है, क्योंकि जो साइलेंट वोटर है पीटीआई का सपोर्टर, वो अपनी जगह सिट्टा से मस्त नहीं हो रहा। मैं ये नहीं कह रहा कि मुजम्मिल साहब तो मुझे कहेंगे मैं सहूलतकारी कर रहा हूँ, इमरान दार हूँ वगैरह वगैरह, मैं ये नहीं कह रहा। मैं कह रहा हूँ यार कोई कम से कम एक सेम्बलेंस ऑफ फेयर जो है, बिल्कुल ही क्रैकडाउन है और बिल्कुल ही पीटीआई को खत्म करके तोड़ के वो कहते, अच्छा रोज वो कहते जी बल्ले का तो निशान ही नहीं होगा। भाई क्यों नहीं होगा? उसके पीछे करोड़ों लोग हैं, हम उसको पसंद करें क्या ना करें, हम इमरान खान की बातों से एग्री करें क्या ना करें, उसको मुकम्मल जमहूरी हक है इलेक्शन लड़ने का, उसकी पार्टी को। और ये जो रिस्ट्रिक्शंस और ये जेलें और ये सब कुछ लगाया हुआ है, इसको बंद करें ना। देखिए जमहूरियत का गला घुट गया है, तो गल करने का मौका तो दियो ना। पहली बात आपने, मैं आपकी बातों का बारी बारी जवाब देना चाहूंगा। पहली बात आपने बल्ले के निशान वाली की कि बल्ले का निशान होना चाहिए, पाकिस्तान के आइन और कानून के मुताबिक होना चाहिए। जब सेनेट के इलेक्शंस हो रहे थे, आपने मुस्लिम लीग नून के सेनेटर से इसलिए बशीर का निशान छीन लिया था कि जी नवाज शरीफ कन्विक्ट है, वो टिकट देगा तो वो हम नहीं मानेंगे, लिहाजा ये सब आजाद हो गए। इमरान खान कन्विक्ट है, वो टिकट नहीं दे सकता, वो नीचे किसी को पार्टी की चेयरमैनशिप देते वो टिकट देगी आइन। और उसके बाद नून लीग ने भी अपना एक रास्ता निकाला, शहबाज शरीफ को सदर बनाया, उससे सीखा और अगला इलेक्शन शेर के निशान को हासिल किया। सेनेट के इलेक्शन से सबक सीखा, उन्होंने पार्टी की सदारत शहबाज शरीफ को दी जो नॉन कन्विक्ट था, और उसने सारे टिकट जारी किए, तो शेर का निशान बहाल हो गया ना। हालांकि वही एस्टेब्लिशमेंट सेनेट के इलेक्शन में शेर का निशान देने को तैयार नहीं थी। आज भी मैं ये कह रहा हूं कि अगर इमरान खान साहब की ये जिद है कि उन्होंने खुद ही टिकट जारी करने हैं और उनके बाद इस पार्टी में कोई इंसान का बच्चा ऐसा नहीं है जो चला सके इस पार्टी को, तो कोई इस काबिल उन्होंने इस पार्टी में बंदा जी शऊर अक्लमंद एलो दानिश नहीं रखा जिसको वो कह सकें कि ये मेरी जगह थोड़ी देर चला देगा। मतलब आप भी किस दिन शो में छुट्टी कर ले तो आप कह देते हैं रूमी साहब आज फलां कर लेगा, आज फलां कर लेगा, तो उनके पास अगर एक भी बंदा ऐसा नहीं है जो चला सके
اور وہ خود ہی چلائیں گے تو پھر میرا مطلب بلے کے نشان پر ضرور سوال ہوگا. وہ کنوکٹ ہو گئے, انہیں ڈیلیگیٹ کرنی ہے پاور کسی کو, پی ٹی آئی کو اپنا کنونشن بلانا چاہیے, نیا چیئرمین الیکٹ کرنا چاہیے, جیسے مسلم لیگ نون نے کیا, جیسے پیپلز پارٹی نے پیٹریوٹ بنا کے کیا جب بے نظیر کنوکٹ تھی. تو یہ لا آف دی لینڈ کے مطابق بات ہے, غلط ہے یہ صحیح ہے. پیپلز پارٹی بھی اس میں سے گزری ہے, اس نے پیٹریوٹ بنائی تھی, مخدوم امین فہیم کو پارلیمنٹیرین بنائی تھی, اور اس کے مخدوم امین فہیم کو اس کا چیئرمین بنایا تھا کیونکہ بے نظیر ٹکٹیں نہیں جاری کر سکتی تھیں. پھر نواز شریف نے خود کو سائیڈ لائن کر کے شہباز شریف کو بنایا کیونکہ وہ خود نہیں کر سکتے تھے. تو عمران خان کو آج اس میں سے گزرنا ہے. اس میں کوئی آپ نیریٹو بنانے کی کوشش نہ کریں, آپ انہیں قانون پڑھائیں اور کہیں کہ پارٹی کا کنونشن بلائیں. کسی بھی انسان کے بچے کو, اگر کوئی انسان کا بچہ آپ کی پارٹی میں ہے, اس کو چیئرمین بنا دیں, ایسی کوئی بات ہی نہیں. عمر ایوب کو بنا دیں, کسی کو بنا دیں. اور یہ جو سیاسی جماعتیں ہیں نا, یہ آمریت کے خلاف جدوجہد بھی آئین اور قانون کے دائرے میں کرتی ہیں. اچھا جی, یہ کوڑے کھاتے ہوئے بھی پاکستان کے آئین کی زندہ باد کا نعرہ لگاتی ہیں. یہ اس وقت کوئی اور نعرہ نہیں لگاتی ہیں. ہم سول رائٹس کے جو علمبردار لوگ ہیں, ہم آئین اور قانون کی بات کرتے ہیں. ہم نہیں یہ کہہ سکتے کہ کور کمانڈر کے گھر کو آگ لگانے والوں کو آپ پاکستان میں جو ہے اس وقت کھلی چھٹی دے دیں اور انہیں کہیں کہ وہ بڑے سیریمونیل لوگ ہیں, ان کو گلوں میں ہار پہنائیں اور ان کو پاکستان کی سیاست میں اعزاز بخشیں. میں نہیں ایسا کہہ سکتا. آپ کہنا چاہتے ہیں, آپ کی مرضی. نہیں تو جی صرف ایک بات پہ اعتراض ہے, وہ یہ ہے کہ دوسری دفعہ مزمل نے نام لیا ہے کہ عمران خان کو چاہیے کہ اگر وہ اپنی صدارت کسی کو دے دیں, بالکل دے دیں, لیکن مزمل نے 2 دفعہ عمر ایوب کا نام لیا ہے. مزمل کی پرانی محبت نہیں مرتی عمر ایوب خان کے ساتھ. یہ سیکرٹری جنرل ہے بھائی, سیکرٹری جنرل ہے, یہ ہے سیکرٹری جنرل ہے, سیکرٹری جنرل ہے. میں نے تو نہیں بنایا اس کو. ہر بندے کو پارٹی سے نکالنے کا نوٹیفیکیشن عمر ایوب جاری کرتا ہے. عثمان بزدار کو نکال دیا, اسد عمر کو نکال دیا, یہ فواد چودھری کو نکال دیا, پرویز خٹک کو نکال دیا. یہ نوٹیفیکیشن عمر ایوب جاری کر رہا ہے نا, تو اس کو اختیار دے دیں. اس سے نکلوانے ہیں, اسے دینے والی کوئی چیز کا بھی اختیار دے دیں. آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں کہ عمران خان خصوصی طور پہ عمر ایوب کو صدر کیوں نہیں بنوائیں گے, چیئرمین کیوں نہیں بنائیں گے, پھر اسے سیکرٹری جنرل خصوصی طور پہ کیوں بنایا ہے؟ میرا مطلب ہے کہ آپ رومی صاحب ضرور عمران خان کا علم بلند کریں, ہم آپ کے ساتھ ہمدردی رکھتے ہیں اس میں, لیکن آپ عمران خان کو بھی سمجھائیں کہ وہ کچھ آئین اور قانون کے دائرے میں اپنی سیاست کو لے کے آئیں. نہیں بالکل لائیں آئین اور قانون کی, بالکل ٹھیک ہے, لیکن دیکھیے ہمارا ایک بڑا کلیئر ویو ہونا چاہیے شہری آزادی اور جمہوری آزادی. میں نے تو بات ختم کرنے دیں سر. ہزاروں لوگوں کو 100 دن مطلب کتنے مہینے ہو گئے ان کو بند کر کے رکھا ہوا ہے, کسی ان میں سے چندے کے خلاف ٹرائلز ہو رہے, باقی لوگوں کو تو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ ان کے ٹرائلز کہاں جا رہے ہیں, کیوں ان کو بار بار. بھائی ان کو آپ جو ہے جو 30-40 لوگ اس میں ہوں گے وائلنس میں انوالوڈ, ان کو آپ رکھیں, ان کے خلاف مقدمہ کریں. باقی جو آپ نے پکڑے ہوئے ان کو تو فارغ کریں نا. ان کو تو صرف یہ جبر کے لیے اور ایک فیئر آف ریپریشن, وہ ایک جیسے ماحول بنانے کے لیے رکھا ہوا ہے. اگر اس ملک کی عدلیہ کو پرویز الہی اور عمران خان کی محبت سے تھوڑا وقت مل جائے تو وہ ان کے مقدمے بھی سن لے گی. ہاں تو میں تو آپ میری بات سمجھیں, اس میں حکومت کا کیا قصور ہے, فوج کا کیا قصور ہے؟ آپ میری بات سمجھیں, آپ ایویں ان کو بول رہے ہیں. اب وہ واقعی ان کے خلاف اگر کوئی چارجز موجود ہیں, مطلب خدیجہ شاہ کے خلاف واقعی کی چارجز موجود ہیں, وہ کوئی بے گناہ نہیں ہے, آپ کو یہ ماننا چاہیے کہ وہ آن دا اسپاٹ موجود تھیں, وائلنس میں ان کا ایک رول تھا, ویڈیوز موجود ہیں. تو صرف اس لیے کسی سے ہمدردی نہیں ہو سکتی کہ اس کے پاس امریکی پاسپورٹ ہے یا وہ آرمی چیف کی نواسی ہے یا اس کا بہت بڑا برانڈ ہے. قانون کی نظر میں مجھے امید ہے کہ حسان نیازی اور خدیجہ شاہ برابر کے ملزم ہیں.